is spirulina, queen of nature. The king of nature is Brahma. The queen of nature is spirulina. Spirulina क्या है? आप जब पैदा भी नहीं हुए थे जब अल्लाह ने स्पाइरल उतारा, हजारों साल पहले जब जमीन आपका गोला थी, जब अल्लाह ने उसे पुश किया तो वो क्रैक्स पड़े, उस क्रैक्स के अंदर जो पानी था उसके ऊपर ये ब्लू ग्रीन एल्गी अल्लाह ने दी, और ये ब्लू ग्रीन एल्गी was named as spirulina क्योंकि स्पाइरल शेप की एल्गी डार्विन जिनको मैं बहुत ज्यादा पसंद नहीं करती, उन्होंने इसका नाम स्पाइरुलिना रखा। कूजे में दरिया बंद किया, सुपर फूड ऑफ द वर्ल्ड, सुपर फूड ऑफ द सेंचुरी, with everything what you need is in food is there in spirulina. जो चीज इस जिस्म को चाहिए जिंदा रहने के लिए, लड़ने के लिए, डिजीजेस के खिलाफ, वायरसेस के खिलाफ, बैक्टीरिया के खिलाफ वो आपको स्पाइरुलिना में मिलती है। तो मिनरल्स मिल गए, एसिड मिल गए, ग्रीन ब्लड, ग्रीन ब्लड हीमोग्लोबिन का दूसरा नाम स्पाइरुलिना। अगर खून की कमी को खत्म करना है तो स्पाइरुलिना का इस्तेमाल करें। कार्बोहाइड्रेट नॉमिनल, ज्यादा विटामिन एंड प्रोटीन्स और थोड़ा सा फैट जो जिंदगी के लिए जरूरी है। क्या करता है? आपको एनर्जी देता है। क्या करता है कि आपको रेजिस्टेंस देता है, परफॉर्मेंस देता है, वायरस के खिलाफ काम करता है, और सबसे बढ़कर आपकी जिस्म की बिल्डिंग ब्लॉक जो भी कुछ आप नजर आ रहे हो प्रोटीन की वजह से, आपकी खाल, आपके बाल, आपके दांत, आपकी जुबान, आपके हार्मोन्स, आपका गोश्त, सब प्रोटीन है। तो आपको जब प्रोटीन घर बैठे लेना अच्छा मिलेगा तो आप गोश्त, दालें, कि वो अजनास, चने इनमें प्रोटीन हैं, जरूरत ही नहीं है। आप अगर 10-12 गोलियां में खाते हो, 3 दफा खाते हो, एस्ट्रोनॉट्स खाते हैं, चांद पे जो लोग जाते हैं वो खाने की जगह स्पाइरुलिना इस्तेमाल करते हैं और कैसे फिर WHO और USFDA ने अप्रूव किया, तो इसको कोई साइंटिफिक डर नहीं आपको कि आप क्या खा लेंगे गलत हो सकता है। किसने कल्टिवेट किया, कैसे कल्टिवेट किया, ये इम्पोर्टेंट। रिएक्शन मैनोरमा प्रूवन साइंटिफिकली सेफ प्रोडक्शन, इसके अंदर कोई कंटामिनेशन नहीं, कोई इसके अंदर रिजर्वेशन नहीं, और हर दफा जब स्पाइरुलिना आता है तो उसको उस ब्लॉक को भी चेक करके आप तक बेचा जाता है। तो किसी किस्म की कोई कॉस्ट की जरूरत ही नहीं है। 1 ग्राम ऑफ स्पाइरुलिना या 1 kg ऑफ स्पाइरुलिना बराबर है 1000 kg ऑफ असॉर्टेड वेजिटेबल्स। तो आप अंदाजा लगाइए कि पूरे में दरिया सही मैंने खाया। तो ये तमाम वो चीज़ें कोई आपको जानते हैं तो आप लड़ जाएंगे किसी भी डॉक्टर से, आपका जिस्म लड़ जाएगा किसी भी बीमारी से। ताकत चाहे वो माँ के पेट में बच्चे को देनी हो, या माँ बनने के लिए, बाप बनने के लिए, या बीमारी से लड़ने के लिए, उम्र के उस हिस्से में जाके जब भूख मर जाती है। मेरी वालदा को मैंने सालों स्पाइरुलिना सीरियल दिया, 2 वक्त से वो सीरियल लेती थी, गले से वो नहीं निकलता था, कैंसर था उनको, और मैंने उनको जिंदगी दी। इनका इंतकाल कैंसर से नहीं हुआ, तो तभी मौत हुई। 15 मिनट्स उनकी डेथ हुई एट द एज ऑफ 91। शी वाज डायग्नोज्ड एज कैंसर 17 इयर्स बैक, और 17 साल तक वो हमारे प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते हैं, कोई बीमारी नहीं हुई, कोई कीमोथेरेपी नहीं हुई, जिसकी वजह से मैं आज देख सकता हूँ। थैंक्स फॉर स्पाइरुलिना के तो क्या बात करूँ मैं, किताबें बड़ी पढ़ी हैं हमारे पास, तो इतना लिटरेचर का आप पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे, लिटरेचर खत्म नहीं होने वाला। तो यू जस्ट हैव टू नो इट इज अ कंप्लीट फूड। कुछ नहीं पकाया कोई बात नहीं, 12 गोली स्पाइरुलिना खा, कहीं जा रहे हो, दिल में चाह रहा, पैसे नहीं है कुछ खाने को, स्पाइरुलिना खा लो, पहले कॉफी पी लो, बहुत अच्छी जिंदगी गुजारो। तो दिस इज व्हाट द साइंस हैज गिवन अ गिफ्ट टू अस। और तीसरा पिलर हमारा रिनोमी फ्रूट जूस, वॉलनसिटिफोलिया, जिसको हम वॉलनजी के नाम से जानते हैं, वॉलनजाइन के नाम से जानते हैं। अ नेचुरल फूड जिसके अंदर मोर देन 101 ऐसे मिनरल छुपे हुए हैं कि प्रोफेसर ली सॉलिवन कहते हैं, उन्होंने 5 किताबें निकाली इसके ऊपर। वो डिक्शन नहीं, ही इज अ डॉक्टर, ही इज अ फिजिशियन। उनका कहना ये है कि अगर पानी रखा हो और नोनी रखा हो तो मैं नोनी पीऊंगा, पानी नहीं पीऊंगा, पानी से मेरी खराबी हो सकती है, नोनी उस खराबी से करना चाहिए।
کے لیے سیلس کو اپنے کام کو صحیح رکھنے کے لیے انزائم کی ضرورت اور ہمارے وہ سارے انزائم موجود ہیں. کولیسٹرول کم کرے گا, دل کی پرابلمس کو ڈیل کرے گا, فنکشن برین کو صحیح کرے گا, درد کی بہترین درد کی دوائیں, میدے میں تکلیف ہو, آنکھوں میں درد ہو, جوڑوں میں درد ہو, مرضی پیجیے جتنا چاہے پیجیے, کوئی نقصان نہیں. اتنے ٹیسٹیمونیلز ہیں کہ اگر میں ٹیسٹیمونیل پہ ہوں تو لوگ مجھے کہیں گے بھائی رات کے کھانے کا وقت ہو, وہ میں نہیں چاہتی, میری فریڈ ہو, ٹھیک ہے نا. تو مورنجی از اے بیوٹیفل پین کلر. میری مثال آپ کو دوں, میرے ہاتھ میں چوٹ لگ گئی, ترکی میں لیڈرشپ کیمپ تھا, اب میں لکھ نہیں پا رہی. اس دن ہمارے مورنجی کا ایک لیزرو اسٹیج پہ آیا, نے کہا ریکارڈ بنانا ہے, سب کو مورنجی پینا ہوگا. مفتی کی آیت سے کون چھوڑتا ہے, میں نے کہا چلو میں بھی پیتا ہوں, صحیح. میں نے کوئی بوتل بھی ڈالی. اس کے بعد میں چلی گئی, 3 دن کا کیمپ تھا. میں نے بڑے آرام سے بھی باقی پروگرام اٹینڈ کیا. اگلے دن صبح اٹھی, اچھا وہاں پہ کیا تھا کہ جہاں پہ ہمارا پروگرام تھا اس میں یہاں پہ میرے اب میں وہاں جا رہی ہوں, وہاں جا کے میں کہا یار میں لکھ تو سکتی نہیں, کل لیکچر کے پوائنٹس لکھنے ہیں مجھے. کچھ سوچتے چلی گئی شو میں. صبح اٹھی, لیکچر کا وقت آیا, پھر میں بالکل بھول گئی کہ میرے ہاتھ میں تکلیف تھی, کیونکہ میری انگلیاں بالکل صحیح موو کر رہی تھی, کوئی صحیح نہیں. میں نے کیا کیا, میں نے پیناڈول بھی نہیں لی تھی, یہ کیسے کم ہو گیا, اسے خود ہی کم ہو گیا. مجھے یاد آیا, ارے میں تو پوری مورنجی کر لی تھی. تو مورنجی از اے بیوٹیفل پین کلر. بہترین میدے کے درد کے لیے. اور ہماری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں, ہمارے بھائی یہاں بیٹھے ہیں, امی ابو بننا ہے نا کبھی نہ کبھی تو ہارمون بھی ٹھیک چاہیے, تو اسٹرانگ کو بھی ٹھیک رکھنا ہے, ایک کو بھی ٹھیک رکھنا ہے. تو مورنجی پیڈیا پر جلدی امی ابو بن جاؤ گے, اس لیے کہ وہ بیلنس رکھتا ہے. اور ہارمونز آف دا میل اینڈ فیمیل بیلنسنگ بائی اینڈ دس تھری. جو میرا فارمولا ہے نا, سی مسز, اپنی اپنی بیگم کو دیکھو, ادھر ادھر مت دیکھنا, اپنی اپنی بیگم کو دیکھو. سی for cordyceps, M for Moranji, R for Rishi, and S for Spirulina. To become a parent, you need all these 4. بچہ تو بھی مسز سے چاہیے نا, شریف آدمی. ٹھیک, تو چلتے ہیں پھر آگے. مورنجی کا کام ہاتھوں کے اوپر, مورنجی کا کام اسکیلیٹل مسلس کے اوپر, اسکن کے اوپر. جس زمانے میں مورنجی کو ہیتی آئلینڈ سے اٹھا کے سائنسدانوں نے اس کو سائنس کی دنیا میں پہنچایا, وہاں کی عورتیں کیا کرتی تھیں کہ اس نونی پلانٹ کے پتوں کو, جیسے ہم لوگ نیم کے پتوں کو نہیں استعمال کرتے اپنے گھروں میں, نیم کولیوں کو, نیم کی جڑوں کو, نیم کے پتوں کو ہم پکا کے زخموں پہ لگاتے ہیں. وہاں کی عورتیں یہ کرتی تھیں کہ اس کے جو پتے اور اس کی جڑیں اور اس کا فروٹ نونی, اس کو کرش کر کے زخموں پہ لگاتی تھی. سر کی جوئیں ختم کرنے کے لیے اس کا لیپ سے دھوتی تھی بچوں کے سروں کو, اور کسی کو نہیں پتا تھا. آج جب ہم نونی کے بارے میں پڑھتے ہیں تو پیراسائٹس ختم کرتا ہے نونی, پیٹ کے کیڑے مارتا ہے, آپ کی اسکن کو خوبصورت کرتا ہے, آپ کی ایچنگ کو ختم کرتا ہے, لوگ اس سے زخم دھوتے ہیں, اینٹی سیپٹک ہے. تو اتنی پراپرٹیز رکھیں تو سوچنا تو نہیں چاہیے, نہیں بنتا سوچنا, ٹھیک ہے نا, جانکاری چاہیے. بلڈ پریشر کو ٹھیک کرتا ہے, سانس کی نالیوں میں جو ریشہ ہے اس کو غیر ضروری طور پہ بڑھنے سے روکتا ہے. تو نزلہ, زکام, کھانسی, بخار مورنجی کے استعمال سے بہتر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, پتا نہیں ہے.